हम पढ़ रहे थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्की ज़िंदगी के इब्तदाई 3 साल, ठीक है ना, इब्तदाई 3 सालों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत कैसे दी लोगों को। हमने इसमें पढ़ा था कि इब्तदाई 3 सालों में किस किस ने ईमान लाया था, ठीक है। लेकिन इसमें हम एक चीज़ अहम पढ़ते हैं, इब्तदाई 3 सालों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत को क्या रखा, प्राइवेट रखा, ठीक है ना, और उसको इंतहाई राजदारी के साथ अंजाम दिया, पब्लिकली प्रीच नहीं किया रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ठीक है ना। इसके पीछे बहुत सारी हिकमतें थी जो हमें समझनी है, ठीक है ना, कि भाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं, दावा प्राइवेट, ठीक है ना, क्यों रखा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्राइवेट दावा। यानी ये भी हो सकता था कि अल्लाह की तरफ से पैगंबर बन गए तो खुलकर वो फिर लोगों के सामने आ सकते थे, ठीक है ना। लेकिन हम जानते हैं कि इब्तिदाई 3 सालों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत को क्या रखा, प्राइवेट रखा। एक अहम चीज यहाँ एक आथर लिखते हैं, वो कहते हैं कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कायदाना सलाहियत थी, उसकी एक सियासी बसीरत थी, और अल्लाह ताला की तरफ से उनको ये हुक्म नहीं मिला था आपको दावत को क्या रखना है, छुपा के रखना है। अभी कहा जाता है कि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सियासी बसीरत थी, ठीक है ना, यानी उनका एक विजन था, उनकी एक यानी टैलेंट था, यहाँ पे ये सलाहियत थी, इसकी बुनियाद पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी का यानी इख्तियार करते हुए दावत को इस अंदाज में पेश किया इन 3 सालों में। हम जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये 3 सालों में दावत को इसलिए छुपाए रखा क्योंकि हम जानते हैं कि सारा साल से अरब के लोग किसी एक रिलीजन को फॉलो करते आ रहे थे, ठीक है ना, उनमें बहुत सारी चीजें थी। अब साल साल के बाद अगर वो चीज उनके सामने रख दी जाती तो हो सकता था कि वो इसको पहले ही दिन नहीं मानते, तो इससे ज्यादा क्या हो जाता, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत में रुकावट पैदा हो सकती थी। तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, उसने पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्टली लोगों के सामने नहीं आए, बल्कि क्या किया, अपने क्लोज जो थे, नजदीक जो थे, जिनके बारे में पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन था इनके सामने में दावत रखूंगा, इस्लाम रखूंगा, ये उसको नहीं टालेंगे, ठीक है ना, हम तो वो जानते हैं, हमने देखा। लेकिन एक अहम चीज था, क्योंकि उस वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अकेले थे और क्या कुछ ही लोग थे जिन्होंने इस्लाम लाया था उस टाइम, यानी दे वर लेस इन नंबर। तो जब नंबर और तादाद में कम थे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो जाना कि नहीं अभी ये मौका नहीं है कि मैं खुलकर प्रीच करूं, मैं खुलकर सामने आ जाऊं, मैं खुलकर लोगों के सामने आ जाऊं। और उस वक्त हम देखते हैं कि वहां पे पॉलिटिकल कंपल्शंस भी थी, और ये खतरा था कि अगर इस मौके पर मैंने दावत देना शुरू कर दिया, लोगों को बुलाना शुरू कर दिया, हो सकता था वहां से ज्यादा फिर वो नुकसान ही हो जाता। इसलिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाना कि अभी दावत ये जो पहला मरहला, इसको कैसे बड़ी राजदारी के साथ इसको अंजाम दिया जाए, ठीक है ना। और इम्पोर्टेंट पॉइंट ये था, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस जिसके सामने इस्लाम रखा, चाह रहे थे कि पैगंबर पहले इनके अंदर ईमान बिल्ड हो जाए, ये मजबूत हो जाए, फुल्ली कन्विक्शन के साथ इनको खुदा के ऊपर यकीन आ जाए, क्योंकि पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि समाज कैसा है, लोग कैसे हैं, आगे जाके खुलकर मुखालफत करेंगे, तकालीफ देंगी, ठीक है ना, ये ऐसा था। क्योंकि हमें पता है इससे पहले वर्का बिन नौफल ने क्या कहा था, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा था कि काश मैं उस वक्त जिंदा होता जब आपको आपकी कौम आपकी वतन से निकालेगी, ठीक है ना, क्योंकि जिसने भी ऐसा दावा किया है, जिसने भी ऐसा रिलीजन प्रोफेस किया है, फैलाया है और दावत दी है लोगों को, उसके साथ ऐसा ही। तो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था इसका नतीजा क्या निकलेगा, लेकिन रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाह रहे थे पहले अपने इर्द गिर्द एक मजबूत लोगों का एक ग्रुप पैदा हो जाए। तो इसीलिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनमें ईमान बिल्ड करने के लिए, स्ट्रॉन्ग ईमान बिल्ड करने के लिए, और इसी तरीके रिलीजियसली कमिटेड यानी एक ग्रुप पैदा करने के लिए, या फुल्ली कन्वेक्टेड स्ट्रॉन्ग कन्वेक्शन जिनमें हो, खुदा पर यकीन हो, ईमान हो, एतमाद हो, ये ऐसा ग्रुप तैयार करने के लिए पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले क्या किया, राजदारी के साथ दावत का आगाज किया, ठीक है ना। इसमें एक चीज हमें समझने की है, वो ये है कि आज के दौर में भी वो ममालिक जिन ममालिक में, जिन मुल्कों में, जिन कंट्रीज में ऐसा हो सकता है जहाँ मुसलमान माइनॉरिटीज में है, कम तादाद में है, ठीक है ना, तादाद में कम है, तो अगर वहां पे उनको ये खतरा है कि हम अगर अपने ईमान का इजहार करेंगे या खुलकर दावत देंगे या खुलकर लोगों को पैगाम सुनाएंगे, अल्लाह का पैगाम सुनाएंगे, अगर उनको लगता हो कि इससे ज्यादा नुकसान हो सकता है या इससे परसिक्यूशन यानी जिस्मानी तौर तशद्दुद हो सकता है, हम जान से भी हाथ
دو بیٹھیں گے. تو وہاں پہ ہمیں یہاں اس میں ایک حکمت نظر ملتی ہے, ایک لیسن ملتا ہے, وہ ہے کہ ان ممالک میں جہاں پہ ایک انسان کو یہ آزادی جو بہت کم ہو, جہاں پہ دین کو پروفیس نہ کیا جائے, جہاں ریلیجن کو پروفیس نہ کیا جا سکتا ہو, تو وہاں پہ اگر انسان رازداری کے ساتھ یہ دعوت جو ہے نا خفیہ طریقے سے انجام دے تو اس کی شریعت کیا دیتا ہے, اجازت دیتا ہے. ٹھیک ہے نا. آج کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے ممالک ہیں جہاں پہ جو جمہوری نظام ہے نا, جمہوری ڈیموکریٹک سیٹ اپ ہے ہمارے سامنے, جہاں ہر دین کی کیا کی جا سکتی ہے, تبلیغ کی جا سکتی ہے, ہر دین کو پہ عمل کی جا سکتی ہے, خالی اسلامی نہیں ہے. تو وہاں پہ اگر, لیکن کچھ ممالک ایسے بھی ہیں جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ دین کے کسی حصے کے اوپر پابندی ہے, جیسے سیاسی پہلو جو دین کا ہے اس کے اوپر کیا ہے, پابندی ہے. یا اسی طریقے سے دین کا کوئی عمل ایسا ہو جہاں حکومت کی طرف سے یا ملک میں ایسا قانون ہے کہ کہا جاتا ہو کہ یہ والا حصہ آپ پروفیس نہیں کر سکتے ہو, تو وہاں پہ ہمیں کم سے کم یہ شریعت اجازت دیتی ہے کہ آپ دوسرے کام شریعت کے کریں, آپ دوسرے کام اسلام کے کریں. ٹھیک ہے نا. اور وہ والا جو حصہ ہے اس کو آپ بڑے رازداری سے انجام دے سکتے. کیوں؟ شریعت کا مقصود یہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بھی یہی تھا, پہلے جانیں محفوظ رہنی چاہیے, انسان محفوظ رہنے چاہیے, جان محفوظ رہنی چاہیے. جان محفوظ رہے گی, شریعت کو, دین کو, اسلام کو آگے پھیلنے کا پھر خود ہی موقع ملے گا کبھی نہ کبھی. تو تبھی یہاں ایک امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ جب تک اگر انسان کی جان, انسان کے مال یا زیادہ نقصان جہاں پہ یعنی خطرہ جہاں پہ لگ رہا ہو, وہاں پہ انسان بھی بڑی رازداری کے ساتھ, حکمت کے ساتھ یہ دعوت کا کام کر سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو تبھی ہم نے ان 3 سالوں میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی رازداری کے ساتھ کیا کیا, دعوت کا کام کیا. اور ان لوگوں تک یہ نہیں کہ پیغمبر نے دعوت بند کیا, نہیں, خالی مینز دیکھے کہ میرے پاس کون سے ایسے مینز ہیں, کون سے ایسے طریقہ ہے, کون سا ایسا راستہ ہے جس راستے سے میں اللہ کا دین لوگوں تک پہنچا دوں. یہ وہاں نہیں تھا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کرنا چھوڑ دیا, اسلام کو چھوڑ دیا, اسلام کی دعوت دینی چھوڑ دی. نہیں, رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا دیکھا کہ میرے سامنے جو ہے نا وہ کون سا طریقہ میرے لیے اس سٹیج پہ سب سے بہتر ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے نا. اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں. اور اسی طریقے سے ایک بات یہاں یاد رکھنی ہے, جہاں کئی مسلمان ایک تو تعداد میں کم ہوں, یا ایسا ماحول ہو جہاں مسلمانوں کے پاس وسائل کم ہوں, جنگی سامان کم ہو, اور گمان ہو, خطرہ ہو کہ اگر میں کوئی قدم لوں, ایکشن لوں, تو وہاں اس فائدے سے زیادہ نقصان ہوگا. اغلب گمان ہو کہ میں ختم ہی ہوں, میں ختم ہو جاؤں گا, یا دین کو زیادہ نقصان ہو سکتا ہے. تو شریعت ہمیں پھر وہاں پہ ایک اجازت دیتی ہے کہ آپ کو اگر دشمن کے مقابلے میں یہ خدشہ ہو یا خطرہ ہو کہ آپ کیا ہو جاؤ, پسپا زیادہ ہو جائے, نقصان زیادہ آپ کو اٹھانا پڑ جائے, تو آپ کو کم سے کم کیا کرنا چاہے, حکمت کے ساتھ یہی ماڈل سامنے رکھنا ہے, پھر اسی طریقے سے آپ کو دعوت کا کام انجام دینا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ تھا, یہ اس کے پیچھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں دعوت کو کیا رکھا, چھپائے رکھا ہے, پرائیویٹ رکھا ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ بات آپ ضمناً اب یاد رکھو گے. لیکن اس دور میں ایک اور چیز جو ہمیں یاد رکھنی ہے, یہ وہ دور تھا جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ زور کس پہ دیا, توحید پہ زور دیا. پہلے لوگوں میں خدا کا تصور راسخ کیا, عقیدہ درست کیا, اور ان کو یہ بتایا کہ نہیں, اس کائنات کا آپ کا میرا بنانے والا خدا ہے. جن کی آئیڈل ورشپ کرتے ہو آپ لوگ, بتوں کو پوجتے ہو, پتھروں کو تراش کر ان کی پوجا کرتے ہو, یہ صحیح خدا نہیں ہے. ٹھیک ہے نا. ان میں یہ تصور زیادہ سے زیادہ راسخ کرنے کی کوشش کی. دوسرا, آخرت کے بارے میں لوگ کیا تھے, وہ اپنے آپ کو اکاؤنٹیبل نہیں سمجھتے تھے. ٹھیک ہے نا. رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ آخرت کے بارے میں ان کا تصور جو ہے نا, اکاؤنٹیبلٹی کا تصور ان میں راسخ ہونا چاہیے, پیدا ہونا چاہیے, اس پہ زیادہ زور دیا. اور مورلز, اخلاق کے بارے میں زیادہ اس دوران پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے زور دیا. ٹھیک ہے نا. یہ 3 چیزیں آپ یاد رکھنا. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں اسی دور میں جبریل بھی آئے, اور جبریل نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وضو بھی سکھایا تھا, وضو کرنا بھی سکھایا تھا, اور نماز کرنا بھی سکھایا تھا. ٹھیک ہے. نماز کیسے پڑھتے ہیں وہ بھی سکھایا تھا, لیکن وہ فرض 5 وقت کی نمازیں نہیں, ابتدا میں 2 ہی وقت کی نمازیں تھی, صبح اور شام پڑھتے تھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, اور وہ اوبلیگیٹری نہیں تھا, وہ آپشنل تھا تب جا کے. ٹھیک ہے نا. تو یہ اس دور کی چند خصوصیات جو میں نے مناسب سمجھا کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے.